बहुत मेहरबानी आपकी। मुशर्रफ दौर में चाइना से कोचेस लिए जाते हैं, इस घपले की किसी ने तहकीकात नहीं की, लोकोमोटिव्स मंगवाए जाते हैं, इन लोकोमोटिव्स में से कुछ के प्लेटफॉर्म क्रैक हो जाते हैं, कोई तहकीकात नहीं होती। मुगलपुरा वर्कशॉप से 380 मिलियन रुपए के फाजिल पुर्जे और दीगर मटीरियल स्क्रैप जाहिर करके बेच दिया जाता है। खानेवाल लाहौर सेक्शन पे बिजली की ट्रेन की तारें चोरी हो जाती हैं, ये ट्रेन कब से बंद है, कोई तहकीक नहीं होती। पाकिस्तान गालबन वाहिद मुल्क है जहाँ रेलवे ट्रैक में इजाफे की बजाय मुस्तकिल कमी हो रही है। कहाँ से कहानी शुरू करें, कहाँ खत्म करें? जी, ये कहानी लंबी है और आपकी निशानदेही कर रहे हैं जिन मामलात की, मैं समझती हूँ उसमें बहुत हद तक सदाकत है। लेकिन ये सिस्टम खराब क्यों हुआ और कब से होना शुरू हुआ सिस्टम? जब हमने रेलवे इनहेरिट किया था तो बहुत बेहतर सिस्टम था 1947 में, और ओवर द पीरियड ऑफ सो मेनी इयर्स ये डिटीरिएट करता गया अदारे। और अभी हम देख रहे हैं कि रेलवे जो है 35 या 30 बिलियन का खसारा जाहिर कर रहा है। और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा भी है कि इसको वन टाइम इंजेक्शन लगाया जाए, जो कि मैं नहीं समझती कि कोई ऐसा देर पा हल है, क्योंकि खसारे को तो अपने अंदरूनी इनकम जनरेशन से काबू करने की एक जरूरत है। और जैसे आपने कहा कि रेलवे लाइंस जो इनके जो ट्रैक्स हैं उनका भी कम हो जाना, लेकिन उसके साथ साथ एक और चीज भी है कि जहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है, ऑलरेडी रेलवे के ट्रैक्स हैं, उसके पैरेलल ट्रैक्स बिछाए जा रहे हैं विदाउट एनी प्रॉपर प्लानिंग कि वहाँ पे जरूरत है भी या नहीं है। उन एरियाज में उन रूट्स पे ट्रेन चलाई जाती हैं जहाँ वायबिलिटी या फिजिबिलिटी नहीं देखी जाती। और इसमें हकीकत है, मैंने खुद ट्रेन में सफर किया तो तकरीबन पूरा कंपार्टमेंट में हम सिर्फ 4 मुसाफिर थे। अभी रिसेंट की बात है। मार्केटिंग सेक्टर काफी कमजोर है इनका। जो थेफ्ट की आपने बात की है, इसमें काफी हमने देखा है कि ऑडिट पैराज इनके बहुत बने हुए हैं। बहुत अरसे से 10 साल के अरसे पे आप लगा ले वो ऑडिट पैराज पिछले दौर में, और वो बढ़ते बढ़ते बहुत ज्यादा हो गए हैं। और इनका कोई एसेट मैनेजमेंट का एसेट इतना सही तरीका नहीं है, स्टोर मैनेजमेंट का तरीका नहीं है। रेलवे एक ह्यूज बहुत बड़ा चंक ऑफ लैंड रखता है पूरे पाकिस्तान में। देखें रेलवे के एसेट्स फैले हुए हैं, लेकिन कब्जा कहीं किसी ने किया, किसी इदारे ने, कहीं इंडिविजुअल्स ने। रॉयल पाम लाहौर में एक जो क्लब बना हुआ है, ये रेलवे की बहुत प्राइम लैंड थी। इस पे गोल्फ क्लब था रेलवे का, और उनमें रेलवे एम्प्लॉयज के लिए क्लब भी था, जो कि जनरल मुशर्रफ के दौर में ये औने पौने दामों ये दिया गया। और उसकी भी आज ये तहकीकात का हम मुतालबा करते हैं। कौमी असेंबली में एक स्पेशल कमेटी भी बनी है इसके लिए, और अभी तक उनकी फाइंडिंग सामने नहीं आई। और इसी तरह जैसे आपने कहा कि ये स्क्रैप का मामला अभी इस वक्त बहुत ताज़ा है, और जब हमने ये सवाल किया कि अभी तो FIA ने निशानदेही की है, लेकिन क्या पता इससे कितने साल पहले ये स्क्रैप आखिर किस तरह बिकता रहा या चोरी होता रहा। तो हमें एक कमेंट ये भी सुनने का मिला कि ये तो जी बहुत अरसे से हो रहा था, निशानदेही अब हुई है। तो अगर चले कौमी असेंबली ही सही है, सूबाई असेंबलियां भी प्रोएक्टिव रोल प्ले करके ओवरसाइट जो है पार्लियामेंट का रोल, मेरे ख्याल में उसको जिस तरह अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त काफी प्रोएक्टिवली स्टैंडिंग कमेटीज काम कर रही हैं, पार्लियामेंट काम कर रही है, तो चले एटलीस्ट अगर हम लोग भी निशानदेही करें तो शायद हम उम्मीद करते हैं कि मामलात कहीं पे सुधरेंगे। बहुत शुक्रिया यास्मीन रहमान साहिबा हमसे गुफ्तगू करने का। कम से कम ये है कि मामलात सामने आए, मर्ज सामने आए, तो उसके बाद ये होगा। यास्मीन रहमान साहिबा ने एक बात की कि रेलवे की ज़मीन बड़ी, मेरा ख्याल ये, अच्छा मुझे नहीं पता कि आर्मी के पास ज़मीन ज़्यादा है या रेलवे के पास, बहरहाल दोनों के पास, रेलवे के पास ज़्यादा है। 1,68,000 एकड़ ज़मीन है। ओपन मार्केट में इसकी मालियत इस वक्त कम से कम 500 बिलियन रुपए है। बिल्कुल है। इसमें से कितनी ज़मीन रेलवे के पास है? देखें जी, वो तो इन्होंने निकाला। बात ये कि रेलवे के पास जो जमीन थी किसी और इदारे के पास नहीं थी। जहां जहां ट्रैक अंग्रेज ने बिछाया जी, और वहां हो गई। अब इस वक्त कितनी हाथ में कितनी है? हाथ में तो 8,000 एकड़ के करीब यहाँ सिंध के अंदर है, और बाकी मेरा ख्याल कुछ आजाद साहब को मालूम होगा। और बाकी कब्जा है, लैंड माफिया कब्जा है। आप देखें सर्कुलर की जमीन, बल्कि मैं ये कहूँगा आपके प्रोग्राम के तहत कि ये जो कराची कैंटोनमेंट स्टेशन बनाया जा रहा था भुट्टो साहब के दौर में, 16 प्लेटफॉर्म बनने थे, वहाँ हमारी ज़मीन थी। गाफ ग्राउंड खाली कराया गया, जनरल स्टोर खाली कराया गया, वहाँ पर अस्करी 3 वालों ने फ्लैट बना लिया। सर हाँ, सरदार सादिक अयाज साहब, 1,68,000 एकड़ ज़मीन जिस इदारे के पास हो,
اس کا وہ بیچارہ ادارہ 60 ارب روپے کے خسارے کے نیچے دبا ہوا ہو، تو کیا کوئی طریقہ ہے کہ اگر یہ زمین چھڑوا دی جائے تو یہ ریلوے تقریباً آسٹریا کی یا جرمنی کی یا برطانیہ کی ریلوے کے برابر مل جائے گی؟ اتنا پیسہ ہے ان کے پاس. جو زمین ہے وہ ساری زمین ان کی پہ قبضہ نہیں ہوا. انہوں نے کچھ شارٹ لیز پہ دی ہے، کوئی 33 سال کی دے دیتے ہیں، کوئی 49 ایئرز کی دے دیتے ہیں، کوئی 99 کے دے دیتے ہیں، اور کچھ بیچ دیتے ہیں. تو ان کا کوئی فکس کرائیٹیریا نہیں، جو جیسا ذہن میں آیا اس کو کر دیا. مگر آپ نے اگر ریل چلانی ہے تو آپ اپنے زیور جو ہیں ان کو گلا کے کب تک گلاتے رہیں گے؟ آپ یہ اگر اس زمین کو بیچنا چاہیں تو بہت تھوڑی سی زمین بک کے اور یہ پورا خسارہ جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے. مگر جب آپ 33 سال کے لیے جگہ دے دیتے ہیں تو نہ آپ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے ہیں. آپ نے قیمت کم لے لی اور وہ 33 سال کے بعد مجھے نہیں پتا کہ کوئی سرکاری زمین جو ہے اس طرح دی گئی ہو اور جو واپس پھر حکومت کے پاس آ گئی، وہ 33 سے ایک اور 33 ہوتا ہے، پھر ایک اور 33 ہوتا ہے، پھر ساری عمر کے لیے چلی جاتی ہے. جی گزارش یہ ہے کہ اگر ریلوے کو ٹھیک کرنا ہے، اب کیبنٹ کمیٹی نے ایک فیصلہ کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہم اس کو 4 ڈویژنز میں ڈیوائیڈ کر لیتے ہیں، ریلوے کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. میں تو خود فائنانس منسٹر سے ملا اور میں نے کہا خدا کا واسطہ ہے اگر 78,000 ریلوے کے گھرانے سڑکوں پہ آ گئے تو آپ لوگوں سے سنبھالے نہیں جائیں گے. میں نے ان سے یہ کہا کہ 78,000 گھرانے نہیں آئیں گے، 8 کروڑ جو پیسنجر ٹکٹ والا اور تقریباً 1 کروڑ جو بغیر ٹکٹ والا ہے وہ بھی اس بسوں کے اوپر اور سڑکوں کے اوپر آ جائے گا. اس کو کہاں سے سنبھالیں گے آپ؟ جو فریٹ ہے، جو تیل ہے، یہ سڑکوں پہ آ جائے گا. اور میں نے ان سے کہا تھا کہ جناب ان سب کے آگے میں بھی ضرور ہوں گا، اس کو بچائیں. اس کو بچانے کا طریقہ ہے یہ جو 35 سے اب 37 ارب ہو گیا ہے وہ اسٹیٹ بینک سے ان کو دیتے جاتے ہیں کہ جی یہ آپ قرضہ لے لیں، قرضے کے اوپر سود پڑتا ہے، 4 یا 5 ارب روپے اور ایڈ ہو جاتا ہے جو سود کی مد میں ہو جاتا ہے. کہاں سے دیں گے؟ آپ یہ دیکھیں کہ 80% ٹرینیں، 80% میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، 80% ٹرینیں وہ ہیں جو نقصان میں چلتی ہیں اور 20% ٹرینیں وہ ہیں جو فائدے میں، جو ریونیو آپ کو اکٹھا کر کے دیتی ہیں. آپ اس کی ایک ایویلیویشن کریں، اسیسمنٹ کریں. کیبنٹ کمیٹی نے فیصلہ کیا کہ جی ہم پرائیویٹ سیکٹر سے لے کے آئیں گے لوگ. میں 2002 سے ریلوے میں روز گھرا رہتا ہوں. میں پیدا ہونے کے بعد ریلوے کے لوگوں میں آگے پیچھے رہا. مجھے اگر آپ کہیں ریلوے کا کتنا پتہ ہے تو مجھے 1% بھی نہیں پتا ہوگا. انہوں نے کہا کہ جی ایک ہم بنائیں گے آپریشن کی، فریٹ کی کمپنی، ایک بنائیں گے پیسنجر کی، ایک بنائیں گے مینوفیکچرنگ کی، ایک بنائیں گے سروسز کی. وہ تو آلریڈی بنی ہوئی ہیں. اس کے اوپر ہم بورڈ بنائیں گے، بورڈ سے باہر سے آدمی لائیں گے. ہاں، اس کا مطلب ہے سردار صاحب، اس کا مطلب ہے کہ اب تک جو معاملہ چل رہا ہے وہ خیالی پلاؤ پہ چل رہا ہے. حکومت کا جہاں تک معاملہ ہے، اس کو تو سمجھ ہی نہیں آئے گی پہلے 3 سال کے یہ ریلوے چلانی کیسے ہے. اگر ریلوے چلا سکتا ہے تو یہ وہی لوگ چلا سکتے ہیں جو آج بھی ریلوے میں بیٹھے ہیں. ان کو ٹینیور پوسٹنگ دیں، ان کو مارکیٹ کی فیس دیں. ہم بہت سارے کالر انتظار میں ہیں بات کرنے کے. آپ کے ایک کالر لے لیتے ہیں جناب صابر صاحب. صابر صاحب جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں جنرل سیکرٹری ہوں ٹریفک یارڈ سے، ریلوے ٹریفک یارڈ سے. جی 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 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، فرمائیے. جی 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 سر السلام علیکم. وعلیکم السلام، فرمائیے کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ سابق بول رہا ہوں ٹریفک یارڈ جنرل سیکرٹری رضی صاحب. السلام علیکم رضی صاحب. وعلیکم السلام. جی رضی السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی، بالکل. اچھا رضی صاحب سابق کرونی بول رہا ہوں. رضی صاحب یہ بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ آپ کا. یہ تو مطلب پرسنل کال ہو گئی. مطلب ایک بریک لے لیتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ ریلوے ٹریک پہ چڑھنے کی کوشش کرتے ہیں.